बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पीर का दिन है, इतवार का दिन है। इतवार के दिन हमारा मुज़ाकिरा है हदीस का। हर इतवार को दो दो हदीसें हम पढ़ते हैं, तो आज भी दो हदीसें हैं। तवज्जो से गौर से सुने और इसको याद करें, इस पर अमल करने की कोशिश करें। तो पढ़ो मेरे पीछे, शाबाश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल, इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल, असल के वजल्ला है, वक्फन में वजल। हय्युन सतीरुन युहिब्बुल हयाआ वस्सत्रा फ़इज़िग़्तसला फ़लयस्तिर। अब तर्जुमे को गौर से सुन लो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला बहुत हयादार है, पर्दा पोशी करता है और दोस्त रखता है हया और पर्दा पोशी करने वाले को। जब तुम में से कोई शख्स नहाए तो सतर को छुपा ले। अब हदीस समझ आ गई। देखो, इस हदीस में हया के बारे में एक तालीम दी गई है। इंसान की खूबसूरती, जिस तरह कपड़े, जिस तरह टोपी, जिस तरह बाल सीधे करते हैं, बहुत सारे लोग अपने आप को बाइज्जत करने के लिए बहुत सारी चीज़ें अपना लेते हैं, लेकिन हदीस में आता है कि अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला आदमी वो है, जैसे कुरान पाक की आयत का मफ़हूम है, जो सबसे ज़्यादा अल्लाह पाक से डरने वाला हो। और अल्लाह पाक से डरने वाला वो होता है जो अल्लाह पाक के अहकामात को पूरा करता है। तो इंसान के अंदर हया जब हो तो ये अल्लाह ताला के हुक्म को पूरा कर रहा है, ये अल्लाह से डरने वाला है। जब कोई बेहया होता है तो यूँ समझो कि ये अल्लाह से डरने वाला नहीं है। इसीलिए फरमाया कि अल्लाह ताला ख़ुद बहुत हयादार है, पर्दा पोशी करता है और दोस्त रखता है। किसको? जो हयादार बंदा हो, पर्दादार बंदा हो। तो नहाते सब हैं, समझ आ रही? सब नहाते हैं। इसीलिए फरमाया कि जब तुम में से कोई नहाए तो सतर को छुपा ले। आपने देखा होगा बाज़ लोग ये चश्माजात में नहाते हैं, चीनी से चीनों के खाल लोम्बी। तो इसमें किस तरह लिबास पहनते हैं? ऐसे चड्डी ऐसे जो है वो पहनते हैं जो जिसमें घुटने नज़र आ जाते हैं, बस थोड़ी सी सतर को छुपाया हुआ होता है। इसी तरह और भी बहुत सारे खेल है। फुटबॉल वाले खेल वाले जो वर्दी पहनते हैं उसमें भी घुटने जो है नज़र आते हैं, तो ये बेहयाई है। रेसलिंग पहलवान लोग जो पहलवानी करते हैं, रेसलिंग वाले जो रेसलिंग करते हैं, तो मुसलमानों को ये नहीं देखना चाहिए। समझ आ रही है? क्योंकि उसके अंदर उनके सारा सतर नज़र आता है और नाफ से लेकर घुटनों तक सतर छुपाना ये फ़र्ज़ है। अगर कोई ये नहीं छुपा रहे तो ये हराम काम कर रहे हैं, और सारे हराम काम को सारे मुसलमान शौक़ से देख रहे हैं। फुटबॉल भी देख रहे हैं, रेसलिंग भी देख रहे हैं, उनको खूब एंजॉय कर रहे हैं। समझ आ गई है? तो हयादार बनो, हयादार। हया वालों को अल्लाह तबारक व तआला पसंद करते हैं। अब इस हदीस की समझ आ गई। एक हदीस में आता है कि जब तुम हया छोड़ दो फिर तुम्हारी जो मर्जी है करो। अब दूसरी हदीस पढ़ो, शाबाश। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातुल खम्सु वल जुमुअतु इलल जुमुअति कफ़ारतुल लिमा बैनहुन्ना मालम तग़शल कबाइरा। तर्जमा,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر گناہ کبیرہ کا ارتکاب نہ کیا جائے تو پانچوں نمازیں اور جمعے سے جمعے تک، یعنی ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک اس کے ان گناہوں کو مٹا دیتے ہیں جو ان کے درمیان ہوئے ہیں۔ اب دیکھو، ایک ہوتے ہیں گناہ صغیرہ چھوٹے گناہ، ایک ہوتے گناہ کبیرہ بڑے گناہ توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے، اس کے لیے توبہ کرنا پڑے گا، اللہ سے معافی مانگنی پڑے گی اور آئندہ نہ کرنے کا عزم کرنا پڑے گا۔ تو اس حدیث میں بیان کیا کہ جب بندہ پانچوں نمازیں ادا کرے، کتنی نمازیں؟ پانچوں نمازیں، اور ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک، اس میں جتنا وقت ہے، اگر گناہ کبیرہ سے بندہ اپنے آپ کو بچائے رکھے تو اس کے ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک اس کے بیچ میں اس سے جو کچھ گناہ ہوا ہو، اللہ پاک اس کو ان نمازوں کی برکت سے معاف کر دے گا۔ تو اس سے ہمیں کیا ملا؟ اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ اے مسلمانوں، ایک تو تم 5 وقت نماز مت چھوڑا کرو کہ اس کی برکت سے تمہاری گناہ معاف ہو جائیں گے، سمجھ آ رہی ہے؟ اور جمعے کی نماز بھی مت چھوڑو، ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک، اس کے درمیان میں پورا ہفتہ ہوتا ہے، 7 دن ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ 5 نمازوں کی برکت سے اور جمعے کی نماز پڑھنے کی برکت سے اگر کسی بندے سے گناہ کبیرہ ہو گیا تو اللہ پاک اس کو توبہ کی توفیق دے گا اور انشاءاللہ اس کو گناہوں سے بچائے گا بھی، کیونکہ نماز کی خاصیت ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز پڑھنے سے بندہ بہت سے گناہوں سے بچ جائے گا۔ تو جب بندہ گناہوں سے بچے گا تو پھر ان 7 دنوں کے اندر جمعے سے جمعے تک جو قسم گناہ اگر انسان سے ہو گئے تو اللہ پاک معاف کر دیں گے، یا اللہ پاک توبہ کی توفیق دے دے گا اور یہ بندہ توبہ کر لے گا، اللہ پاک اس کو معاف کر دیں گے۔ اور جو کوئی نماز نہیں پڑھتا، جمعے کی نماز نہیں پڑھتا، یا نماز پڑھتا ہے 1 پڑھ لیا، 2 نہیں پڑھ لی، 2 پڑھ لی، 3 نہیں پڑھ لی، تو پھر یہ نحوست دل پہ رہے گا، پھر جو ہے بندے کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی، پھر دل میں ایک نحوست سی رہتی ہے۔ تو 2 حدیثیں ہم نے پڑھ لیا۔ پہلے حدیث میں ہمیں کیا سبق ملا کہ حیا اپنے اندر پیدا کرنا ہے، بے حیا نہیں بننا ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ آنکھوں میں حیا، باتوں میں حیا، چلنے میں حیا، پھرنے میں حیا، لباس میں حیا، ہر ایک چیز میں حیا اپناؤ۔ اور دوسری حدیث سے کیا سبق ملا کہ 5 نمازیں نہیں چھوڑنی، اور کیا کرنا ہے؟ جمعے کی نماز قضا نہیں کرنی۔ سمجھ آ گئی اب؟ بس۔